आपने बहुत करीब से देखा है अमेरिका को, मिडिल ईस्ट को, क्योंकि आप पाकिस्तान के टॉप लीडिंग डिप्लोमेट रहे हैं। क्या कहेंगे डोनाल्ड ट्रंप के इस स्टेटमेंट्स को? कोई नेगोशिएटिंग टैक्टिक्स हैं ये? देखिए, ये टैक्टिक्स ये है कि इजराइल को खुश करो, इजरायली लॉबी को खुश करो, और अमेरिका में इजरायली लॉबी बड़ी तगड़ी है तो उनको अपने साथ रखो, और उसके अलावा कुछ नहीं है। ये तो हर मुल्क ने इनकार किया है। कनाडा ने तो 2 अल्फाज इस्तेमाल किए हैं जो मैं टेलीविजन पे कर नहीं सकता, और दूसरे अरब मुल्क जो है, और बल्कि कोई एक मुल्क नहीं अभी तक पता चल रहा है कि कोई ऐसा सपोर्ट किया हो ऐसे स्टेटमेंट को। तो ये डोनाल्ड ट्रंप जो है, ये डोनाल्ड ट्रंप बन रहा है। अब देखते हैं क्या होगा। मोहतरम जनाब ज़फ़र हिलाली साहब, एक तो आपको पता है जिस तरह के टर्म इस्तेमाल किए जा रहे हैं, एब्सर्ड आइडिया, उसी के साथ ये इंटरनेशनल लॉज के भी खिलाफ हैं कि आप किसी को फोर्सेबली यानी कि उसको डिस्प्लेस करें। क्या कहेंगे? देखिए मीर साहब, जैसे आपको पता है, नेतन्याहू तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने कहा है कि ये जेनोसाइड है, उसका अरेस्ट वारंट है। उसको, वो आदमी जो इज एक्यूज्ड ऑफ जेनोसाइड, उसको साथ बिठाया है, और वो और ये दोनों एक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस दे रहे हैं। दूसरे मुल्क में तो ये अरेस्ट होता, नेतन्याहू दोनों प्रेस कॉन्फ्रेंसेस दे रहे हैं, वो हंस रहा है, इसके बातों पे वो हंस रहा है। मैंने ऐसा कभी देखा ही नहीं है, उम्र में नहीं हुआ है कि एक वांटेड इंटरनेशनल क्रिमिनल प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स के साथ खड़ा होके वो जो प्रेसिडेंट कह रहा है वायलेशन ऑफ ऑल काइंड्स ऑफ लॉज, और इन लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस दे रहे। ये तो कभी बेमिसाल बात है। ये बताता ये है कि यूएन, इंटरनेशनल लॉ, इनको किसी चीज का फिक्र नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पावर इनके पास है। माइट इज राइट, यही है इनका मोटो। ज़फ़र हिलाली साहब, जिस तरह उन्होंने कहा कि ईरान वुड बी ऑब्लिरेटेड, आपको पता है उसको डिस्ट्रॉय किया जाएगा, आपको पता है कि इस तरह की धमकी किसी सावरन मुल्क को, आपको पता है एक चीज, दूसरा यूएसए एड को आपने जिस तरह बंद किया है, 2 तीसरा ह्यूमन राइट्स काउंसिल से बाहर निकला अमेरिका, क्या कहेंगे? तो ब्लिटरेटेड, बिल्कुल। मगर ये तो कब से कह रहा है नेतन्याहू? वो जो 5 मुल्कों का नाम दिया था, जो नेटो कमांडर वेस्ली क्लार्क ने पूरी दुनिया को बताया था 10 साल पहले, कि सीरिया, लिबिया, इराक, और 2 और मुल्क जिसमें ईरान चौथा मुल्क था, और पाकिस्तान का भी नाम है। यकीन करें, मैं आपको बता रहा हूँ, ये पाकिस्तान को भी एम कर रहा है, मगर ये कहने नहीं चाहते हैं अभी। इसलिए इन सब मुल्कों से वी आर दी ओनली न्यूक्लियर पावर। ईरान के पास अगर है या नहीं है नहीं पता किसी को, मगर ये एक बात पक्का है, अगर उनको, मेरे ख्याल में ईरान के पास अब तक अगर है तो टेस्ट नहीं हुआ है, उसकी ट्रिगर मैकेनिज्म टेस्ट नहीं हुई है, वो शायद इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं अभी तक। तो ये जो चीजें हैं, इसलिए ये चाहते हैं कि उन पे अभी अटैक करें और उसको ओब्लिटरेट करें। जैसे सीरिया का मिलिट्री कैपेबिलिटी 340 नाइट रेड्स के बाद ओब्लिटरेट हो गया है, उनके पास मिलिट्री सीरिया के पास है ही नहीं। हाँ, ज़फ़र हिलाली साहब, आपको पता है जो ताकतवर ममालिक हैं, जिस तरह सऊदी अरेबिया है, आपको पता है, और टर्की है, उनका क्या आपको रद्द अमल आपको पता है? जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप ने भी, बेंजामिन नेतन्याहू ने भी कहा कि एक नॉर्मल टाइज, यानी इट्स गोइंग टू हैपन, उसने जो इस्तेमाल किया कि सऊदी अरेबिया के साथ उनके डिप्लोमेटिक रिलेशन और नॉर्मलाइज होने जा रहे हैं। क्या आप भी यही समझते हैं? सऊदी अरेबिया ने तो कह दिया है कि अनएक्सेप्टेबल है जो ट्रंप ने कहा है। अब उस पर वो तो मुकर तो नहीं सकते, उन्होंने कह दिया, अनाउंस कर दिया। बल्कि कोई एक मुल्क नहीं है जो कहा है कि जो उसने कहा है
فلسطینیوں کے بارے میں، غازہ کے بارے میں، کہ وہ جا کے ری سیٹل ہوں گے ایجپٹ میں اور جارڈن میں، دونوں ملکوں نے انکار کر دیا ہے. تو دیر از نو سپورٹ واٹس ایور. اب خرید فروخت پہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. ٹرمپ نے تو کہا ہے کہ ایجپٹ اور جارڈن کے ساتھ میں خود پرسنلی نیگوشیٹ کروں گا، حالانکہ دونوں نے کہہ دیا ہے کہ اس میں کوئی نیگوشیشن ہو ہی نہیں سکتے. تو دیکھیے یہ جلد سے جلد یہ پتہ چل جائے گا، اور میرے خیال میں اس کے دوران یہ بہانہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ایران کے ساتھ کیسا کریں. نیتن یاہو کو تو تلا ہوا ہے کہ ایران کو اوبلیٹریٹ کرو، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹرمپ جو ہے یہ بھی کیا کیا اس نے جب اپنے پہلے ٹرم پہ، اور کیا کیا کہتا رہا ایران کے ساتھ یہ کرنے والا ہے. تو میرے خیال میں بڑا ڈینجرس سچویشن ہے، اور فرینکلی میں تو خیال ہے کہ مسلمان ملک اور OIC ابھی ایمرجنسی سیشن کو ان کو کرنا چاہیے اور سیدھا اور بھی باتیں کرنا چاہیے اس کے بارے میں. دیٹ اٹ از انایکسیپٹیبل. اگر یہ ہو گیا اور ایسے جو ملک طاقتور پھر آ کے آپ کو نوچ کے چلے جائے گا، آپ کی ٹیریٹری لے جائے گا، پھر تو یہ دس از کیا آپ بتا سکتے ہیں، یہ chaos. It is complete utter chaos. ورلڈ آرڈر ہے ہی نہیں ہے. آپ کو پتا ہے کہ اسی کے ساتھ ٹیرف جس طرح میکسیکو ہو، کینیڈا ہو، ان کے اوپر ٹیرف جس طرح امپوز کیا، تو اس کے اوپر آپ کو پتا ہے انہوں نے کوئی اتنا سخت سٹینڈ نہیں لیا، بیک ڈاؤن ہوا آپ کو پتا ہے. اور جس طرح انہوں نے گھٹنے ٹیکے ہیں آپ کو پتا ہے. اسی کے ساتھ چائنا نے کاؤنٹر میئرز کیے، انہوں نے بھی ٹیرف امپوز کیا ہے USA کے اوپر. کافی ممالک نے، جس طرح کولمبیا ہے آپ کو پتا ہے، جس طرح یعنی کہ گرین لینڈ آپ کو پتا ہے، کینیڈا کے حوالے سے، پاناما کینال کے حوالے سے وہ ان کی اینیکسیشن چاہتے ہیں کہ ان کو جو ہے نا امریکہ کے ساتھ جوڑا جائے. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیے جدھر تک ٹیرفس ہے، وہ ٹیرفس امریکہ پہ بھی بہت برا اثر ہوگا. لوگ بے روزگاری ہوگی امریکہ پہ، ہر چیز مہنگا پڑ جائے گا، بے روزگاری ہوگی. اور چائنا میں تو اب ایک ایکٹ سے انہوں نے $1 ٹریلین کا نقصان آلریڈی کروا دیا امریکہ کا، اور وہ ہے انہوں نے جو ریلیز کیا ہے کچھ جو ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے بارے میں مفت انہوں نے دنیا کو دے دیا ہے. تو امریکہ کا خیال تھا کہ اس سے پیسے بنیں گے. دیکھیے یہ جو باتیں ہیں میرے خیال میں یہ چلے گا نہیں، اور یہ ایک سائڈ شو ہے. یہ ان کو تکلیف دینے کے لیے میرے خیال میں ایکچوئل جو ہے اسرائیل کا انٹرسٹ ہے ایران کے ساتھ جنگ کرنا اور ایران کو اوبلیٹریٹ کرنا، پاکستان کو فرینکلی ڈی نیوکلیئرائز کرنا، اور ہو سکے تو ڈس انٹیگریٹ کرنا. میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے یہ ایک بہت بڑی چیز ہے. اس کے علاوہ یہ ٹیرف وائرس جو ہے اس کا اثر کوئی خاص نہیں ہوگا، اور امریکہ پہ بھی سب سے برا اثر چائنا تو از دا اسٹرانگیسٹ اکانومی ان دا ورلڈ، اس کا GDP تو امریکہ سے بڑا ہے. تو چائنا پہ اثر کم ہوگا جی، اصل اثر امریکہ پہ بھی ہوگا. کینیڈا نے تو کہہ دیا ہے، کینیڈا نے تو بلکہ امریکہ پہ سینکشن لگا دیے. انہوں نے کہا ہم ان کو تیل نہیں بیچیں گے. اگر امریکہ کو کینیڈا تیل نہیں بیچا تو تیل کدھر سے آئے گا اور کس قیمت پہ آئے گا؟